26 नवंबर 1930 को कनाडा में एक ऐसा वाक़या होता है जिसने पूरे कनाडा को हिला के रख दिया था। 26 नवंबर 1930 को कनाडा के दी मेरिडियन डेली जर्नल न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर एक खबर पब्लिश होती है। इस खबर ने पूरे कनाडा में खौफ की लहर दौड़ा दी, क्योंकि नॉर्थ कनाडा में एक पूरा कबीला बिना किसी निशानात के रातों रात कहीं गायब हो चुका था। नॉर्थ कनाडा के दूर दराज इलाके में मौजूद एंजिकोनी लेक मौजूद है, जिसके किनारे पर एक छोटी सी बस्ती में एस्किमो नामी कबीला रहता था। इसमें करीब 100 से 150 लोग रहते थे, जो इस झील से मछलियां पकड़कर अपना गुजारा किया करते थे। ये नॉर्थ कनाडा का वो एरिया है जहां हज़ारों नहीं बल्कि लाखों स्क्वायर मीटर्स के एरिया पर सिर्फ चंद हज़ार लोग ही रहते हैं, और इसकी वजह यहाँ का सख्त तरीन मौसम है। एंजिकोनी लेक में मछलियों के अलावा आसपास के एरिया में दूसरे जानवरों का शिकार भी होता है, और इसके लिए कई शिकारी यहाँ आते रहते हैं। ये नवंबर 1930 का एक ठंडा तरीन दिन था, जब जो लेबेली नाम एक शिकारी शिकार के लिए यहाँ आया। शिकार में वो इस कदर मसरूफ़ हो गया कि इसे पता ही ना चला कि कब अंधेरा हो गया। इसके जहन में एक आइडिया था कि वो पहले की तरह लेक एंजिकोनी के करीब एस्किमो नामी ट्राइब में रात गुजार लेगा। इस कबीले के लोग बाहर से आए लोगों की खुशामद करने के लिए काफ़ी मशहूर थे, लिहाजा इसने अपना सामान बांधा और एस्किमो नामी कबीले की तरफ चल पड़ा। ये एक चांदनी रात थी, लेकिन दूर दूर तक खामोशी छाई हुई थी। ना ही कोई शख्स नज़र आ रहा था और ना ही कोई आवाज़। वो सिर्फ अपने कदमों की आवाज़ सुन पा रहा था, हालांकि जो पहले भी ऐसा कर चुका था, लेकिन आज कुछ ना कुछ अबनॉर्मल ज़रूर था। पहले वो जब भी इस बस्ती के करीब पहुंचता तो कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगती थीं, जो बस्ती के लोगों ने पाल रखे थे। लेकिन आज के दिन बस्ती के करीब पहुंचने पर भी सिर्फ वीरानी और सुनाटा था। ये सब महसूस करते हुए जो ने अपने कदमों की रफ्तार को बढ़ा दिया। इसे लग रहा था कि या गांव वाले सो रहे हैं या फिर कहीं गए हुए हैं। अब दूर से ही इसे बस्ती के खैमे दिखाई दे रहे थे और इनमें से धुआं उठता भी दिखाई दे रहा था, लेकिन करीब पहुंचने पर भी इसको किसी की आवाज़ सुनाई ना दी। जो बस्ती के अंदर दाखिल हुआ तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि वहाँ ना कोई जानवर है और ना ही कोई इंसान। जो के लिए हैरानी वाली बात ये थी कि कुछ घरों में से धुएं उठते दिखाई दे रहे थे कि जैसे इनके अंदर कोई मौजूद हो। वो एक खैमे में गया, लेकिन वहाँ भी कोई मौजूद ना था। ऐसा ही हाल सारे खैमों का था। शायद जो ये सारा मंजर देखा अनदेखा करके वहाँ से चला जाता, लेकिन एक चीज़ ऐसी थी जिसने जो को ज़्यादा परेशानी में डाल दिया। कुछ घरों में खाना पकाने वाले बर्तन चूल्हे के ऊपर मौजूद थे, लेकिन इनमें खाना जल चुका था। यानी किसी ने खाना बनाने के लिए रखा तो था, लेकिन वो खा ना सके। यहाँ तक कि वहाँ की औरतें जो कपड़े सिलाई करती थीं, वो कपड़े भी वहाँ मौजूद थे और सुई में धागा भी डाला हुआ था। ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद बस्ती के लोग अचानक वहाँ से गए हैं, लेकिन गए कहाँ। जू ने पूरे कबीले की तलाशी लेनी शुरू कर दी। इसने देखा कि जो कुत्ते बस्ती वालों ने पाल रखे थे, इनके गले में रस्सी बंधी हुई थी, लेकिन कुत्ते भूख से मर चुके थे। हालांकि कुत्तों के सामने खाना भी मौजूद था, पर वो खाना देने वाला कोई इंसान मौजूद नहीं था। एक जगह पर इसे एक कब्र खोदी हुई दिखाई दी। इस कब्र को देखकर ऐसा मालूम हो रहा था कि इस कब्र को खोदे हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था। ये सब देखते हुए जो की परेशानी और खौफ में मज़ीद इजाफा हो चुका था। वो रात के वक्त अकेला ये सारा मंजर देख रहा था। वो काफ़ी घबरा चुका था। यहाँ के लोग जब भी कहीं जाते हैं तो अपने साथ अपने कुत्ते भी लाजमी रखते हैं, लेकिन ये सब देखकर ऐसा लग रहा था कि शायद यहाँ कुछ अजीब हुआ है और ऐसी अनहोनी हुई है जिसने लोगों को अचानक कहीं जाने पर मजबूर कर दिया है। इतना मजबूर कि वो अपने कुत्ते भी छोड़ गए, कपड़े, खाना और जलती हुई आग को भी ना बुझा सके। जो ये सब देखकर ज़्यादा देर बर्दाश्त ना कर सका और जल्द अज जल्द
قریبی ٹیلی گراف آفس پہنچ گیا۔ وہاں سے اس نے رائل کینیڈین ماؤنٹڈ پولیس کے کیمپس پر رابطہ کیا اور ان کو وہاں کا حال بیان کر دیا۔ پولیس جب وہاں پہنچی تو جو نے جو سب بتایا تھا وہ سب سچ ثابت ہوا۔ پولیس کو شک ہوا کہ شاید یہاں کسی نے حملہ کیا ہے اور بستی کے تمام لوگوں کو مار دیا ہے، لیکن اگر ایسا ہوتا تو بستی میں کہیں تو خون کے نشانات ہوتے، خون نہیں تو مار دھاڑ کی وجہ سے سامان بکھرا ہوتا۔ پولیس نے فوراً گاؤں والوں کو ڈھونڈنے کے لیے ایک سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا۔ اس سرچ آپریشن میں ایک بہت ہی عجیب چیز دیکھنے کو ملی جو کہ جو نے بھی نوٹس نہیں کی تھی۔ ساری بستی برف سے ڈھکی ہوئی تھی، لیکن اس برف پر کسی کے بھی پاؤں کے نشان موجود نہیں تھے۔ وہاں صرف ایک ہی شخص کے پاؤں کے نشان موجود تھے اور وہ جو کہ اپنے پاؤں کے نشان تھے۔ یعنی اگر کوئی اس بستی میں آیا نہیں اور گیا نہیں تو پھر بستی والے گئے تو گئے کہاں؟ جھیل کے اوپر بھی برف جمی تھی اور بستی والوں کی کشتیاں جھیل کے کنارے کھڑی تھیں، کیونکہ اس موسم میں مچھلی کا شکار نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے کشتیوں کو زمین پر کھینچ کر پارک کر دیا جاتا تھا۔ اگر بستی والے تیر کر کہیں جاتے یا ان کو کسی نے مار کر جھیل میں پھینک دیا ہوتا تو جھیل کے اوپر پر برف کی تہہ کہیں نہ کہیں سے ضرور ٹوٹی یا بکھری ہوتی۔ پولیس کو انویسٹیگیشن سے یہ بھی معلوم پڑا کہ یہ لوگ جو کہ یہاں آنے سے 8 دن پہلے ہی غائب ہو چکے تھے، کیونکہ کتوں کی موت 1-2 روز بھوکا رہنے کی وجہ سے نہیں ہوتی، اور گھروں سے نکلنے والا دھواں اس بات کی نشانی تھی کہ ان کو یہاں سے گئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا، کیونکہ یہ وہ دھواں تھا جو لکڑیاں بجھ جانے کے بعد کافی دیر تک نکلتا رہتا ہے۔ پولیس والوں کے سامنے ڈھیر سارے سوالات تھے لیکن جواب ایک بھی نہیں تھا۔ پولیس والوں نے کئی مہینوں کے سرچ آپریشن کے بعد آخرکار اس کیس پر انسولوڈ کا دھبا لگا کر بند کر دیا اور لوگ بھی آہستہ آہستہ اس کو بھول گئے۔ اس واقعے کے 50 سالوں کے بعد 1984 میں روجر بور اور نائجل بینڈل نامی رائٹرز نے ایک آرٹیکل لکھا اور اس پورے معاملے کو ایلین سے جوڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اس آرٹیکل میں بتایا کہ جب وہ لوگ اس پورے ایریا کو ایکسپلور کرنے اینجیگونی لیک گئے تو انہیں وہاں ایک شکاری اور اس کے 2 بیٹے ملے۔ انہوں نے بتایا کہ اکثر انہوں نے جھیل کے اوپر اڑتے ہوئے کچھ آبجیکٹس دیکھے ہیں جن کی شیپ مختلف ہوتی ہے اور وہ اس بستی کے اوپر ہی اڑ رہے تھے جہاں ایسکیمو ٹرائب رہتا تھا۔ اس سٹوری کو بیس بنا کر بتایا گیا کہ شاید اس رات وہاں ایلینز اڑ رہے تھے اور وہ سبھی لوگوں کو اپنے ساتھ لے گئے۔ ایلینز کی موجودگی کا ان دونوں رائٹرز کے پاس کوئی بھی ٹھوس ثبوت موجود نہیں تھا، اس لیے زیادہ تر لوگوں نے اس پر یقین نہیں کیا اور اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا۔ اس کے بعد کئی لوگوں نے اس واقعے کو لے کر الگ الگ کہانیاں بنانا شروع کر دی، مگر حقیقت یہ کہ آج 100 سال ہونے والے ہیں لیکن آج تک کسی کے پاس اس سوال کا جواب نہیں ہے کہ آخر اس قبیلے کے لوگ بنا کسی نشانات کے چلے کہاں گئے۔ ایسکیمو قبیلے کا یہ معاملہ آج تک ایک مسٹری بنا ہوا ہے۔